अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं ये सोच रहा था कि हम इस बात पे भी बात करें कि हमारे इर्द गिर्द चीज़ें तो बहुत सी हैं, किताबें हैं, हत्ता कि हमारे पास आसमानी किताबें भी मौजूद हैं, और इसी तरह से हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे इंसान हैं, सोशल मीडिया है, कायनात है, यानी सोर्सेस का ढेर लगा हुआ है जहाँ से हमारी तरफ इल्म बढ़ रहा है। लेकिन मसला क्या है, मैं इससे ओवरऑल चेंज क्यों नहीं, ना हम चेंज हो रहे हैं, हो पा रहे हैं, ना ही हमें नज़र आ रहा है कि सोसाइटी को जिस तरह का मौजू और मवाद हमारी तरफ बढ़ रहा है, यानी सोशल मीडिया पर, चाहे आप फेसबुक के यूज़र हैं, व्हाट्सएप के हैं, या कुछ और किसी तरह से किसी चीज़ से अटैच हैं, तो आप और मैं ये देखते हैं कि 90% जो हमारे सामने मटेरियल आता है, जो चीज़ें आती हैं, वो पॉजिटिव भी होती हैं और बड़ी मज़े की होती हैं, उसमें मजहबी तहरीरें भी होती हैं और दूसरों की खैरख्वाही और फ़वाइद बयान करने वाली ही होती हैं। अब इसकी एक वजह जो मेरी समझ में आती है वो ये है कि हमारा मौजू सेल्फ़ डेवलपमेंट नहीं है, यानी मेरा मौजू मेरी इनर डेवलपमेंट नहीं है, सारे जहान की डेवलपमेंट, सारे जहान की चेंज है, पूरी दुनिया तब्दील हो जाए, पूरे मुआशरे के लोग बदल जाएं, हुकूमती इदारे जो हैं वो सेट हो जाएं, हुकूमतें सेट हो जाएं, सियासतदान ठीक हो जाएं, सारे के सारे लोग ठीक हो जाएं, लेकिन ये सारी की सारी अच्छी बातों का मौजू मैं और मेरा इनर सेल्फ नहीं है। जबकि हमारे तमाम उलूम का और मजहबी किताबों का और कुरान पाक का जो मौजू है वो दरअसल एक फ़र्द की तब्दीली है, फ़र्द की सेल्फ़ डेवलपमेंट है। यानी जब एक फ़र्द तब्दील होगा, एक फ़र्द अपने आप को बेहतर बनाएगा, तो इसी तरह से अफराद से मिलकर जब सोसाइटी बनेंगी तो वो तब्दील शुदा या अच्छे इंसानों पर होगी। लेकिन मैं ये तवक्को करता हूँ कि 99 लोग जो हैं मेरे अलावा वो तब्दील हो जाएं, वो बेहतर बन जाएं, वो पॉजिटिव हो जाएं, वो करप्ट ना हों, वो सब कुछ ठीक करने लग जाएं। मैं अपने हिसाब से चलूँगा, मैं जैसा कि सोचता हूँ। इसमें एक गलत फहमी मुझे ये है कि लोगों तक जब तहरीर जाएगी या कोई बात चली जाएगी, महज बात जाएगी, तो वो भी चेंज हो जाएंगे। और दूसरी गलत फहमी ये है कि मुझे चेंज की ज़रूरत नहीं है, यानी मेरी डेवलपमेंट हो चुकी है इनर फ़िक्री एतबार से, मैं जहाँ पर खड़ा हूँ वो बातें सारी की सारी ठीक हो गई हैं, और जो बातें मैंने देखी हैं, की हैं, सुनी हैं, वो सबसे बेहतरीन थी। और जब दूसरी तरफ इंसानों को, मैं बाकी इंसानों को देखता हूँ, सोसाइटी के लोगों को या और लोगों को, तो मैं ये समझता हूँ कि वो लोग वो हैं असल में जिनको ठीक होना अभी बाकी है। मुझे एक मशहूर नावल निगार हैं, तुर्क नावल निगार एलिफ शफ़क़, जिनका एक मशहूर नावल है 40 रूल्स ऑफ लव। उनका एक इंटरव्यू में उन्होंने एक बात कही थी, वो मैं आपके सामने रखता हूँ, मुझे वो याद आ गई कि एंड आई थिंक वी मस्ट रिमेन एज स्टूडेंट्स ऑल आवर लाइव्स, नेवर रियली ग्रेजुएटिंग, ऑलवेज लर्निंग। यानी जो उन्होंने कहा कि मुझे ये लगता है कि हम सब को हमेशा स्टूडेंट्स ही रहना चाहिए, कभी हमारा ग्रेजुएशन, कभी हमारी डिग्रीज़ कंप्लीट ना हो, और हम हमेशा सीखते ही रहें। अगर मैं इसको सादा लफ्ज़ों में बयान करूं तो उनके कहने का मतलब ये है कि हम अपने आप को ये ना समझने लग जाएं कि अब मैंने अपने इस दुनिया की पूरी हकीकत को पा लिया और सारा कुछ अब मुझे समझ आ गया, अब बाकी सारे जो लोग हैं वो पीछे रह गए, उनका बदलना और उनका पॉजिटिव होना रह गया। अगर हम दूसरी तरफ आएँ तो हमें ये पता चलेगा कि असल में इस दुनिया में इंसान को भेजा क्यों गया है। इस दुनिया में इंसान को जो मेरी समझ में आता है 3 तरह के, और वो इल्म ही हैं, वो हासिल करने के लिए भेजा गया। नंबर 1 ये है कि हम सबको कुछ सामान की, कुछ चीज़ों की ज़रूरत है इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए। पहली बात जो इंसान ने बड़े भरपूर तरीके से की
وہ یہ تھی کہ یہاں رہنے کے لیے جو سامان چاہیے، جو چیزیں چاہیے، ان کی تیاری کا علم ہونا چاہیے۔ فرنیچر کیسے بنتا ہے، گاڑیاں کیسے بنتی ہیں، میڈیا کا استعمال کیسے ہے، اس سے منع نہیں اللہ نے کیا، اور اللہ نے یہ انسان کو بتایا ہے، خود بتایا ہے۔ کپڑے بنانے کے ہنر سے لے کر اللہ نے جو ہے وہ اس کو جدید ٹیکنالوجی اور بہت سارے علوم سے نوازا ہے۔ دوسری بات ہے کہ اس سامان کو اور ان چیزوں کو استعمال کیسے کرنا ہے، اور دوسرے انسانوں کے ساتھ رہنا کیسے ہے۔ یعنی سامان تو میں نے بنا لیا، لیکن اس سامان کا استعمال پازیٹیو ہوگا یا نیگیٹو ہوگا۔ یعنی ایک استعمال یہ ہے کہ میرے سامان جب استعمال ہوتا ہے، میری چیزیں جب آتی ہیں تو وہ لوگوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میرے پاس صرف سامان ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ اس سامان کا پازیٹیو استعمال بھی ضروری ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ میں نے انسانوں کے ساتھ اپنے اس سارے ماحول میں سے انسانوں کے درمیان بھی رہنا شروع کر دیا، چیزیں بھی بہت اچھی لے لیں، لیکن میں نے اس سارے سسٹم کا جو بنانے والا ہے اس کو پہچانا ہی نہ۔ میں نے اس اللہ کو نہ جانا کہ جس نے مجھے بنایا اور مجھے ان ساری چیزوں کو بنانے کا ہنر دیا، علم دیا کہ اس طرح سے اس دنیا میں رہنا ہے۔ اب جب تک میں نے یہ تیسری قسم استعمال کی، اللہ کو جاننے کی نہیں، علم کی حاصل کی، اس وقت تک میرے باقی سارے علوم بیکار ہو جائیں گے۔ یا یوں کہیے کہ باقی سارے علوم کا ٹھیک ٹھیک استعمال ہی مجھے تب آئے گا جب میں اپنے اللہ کو پہچانوں گا۔ اب جو ہی میں اس نقطے پر پہنچتا ہوں تو مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ اب میری کتابوں کا استعمال کیا ہے، اس کائنات کا استعمال کیا ہے، میرے ارد گرد بسنے والے انسانوں سے مجھے کیا لینا ہے، مجھے سوشل میڈیا اور فیس بک وغیرہ سے کیا لینا ہے۔ یعنی یہ وہ سارے ذرائع ہیں جو ایک طرف تو مجھے اللہ کی پہچان کروا رہے ہیں، مجھے وہ علم دے رہے ہیں جس کے ذریعے سے میں نے اس دنیا میں بھی زندہ رہنا ہے، اور دوسری طرف یہ مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونے کا بھی اندیہ دے رہے ہیں کہ یہ بھی ختم ہو رہے ہیں، اور میرے ساتھ بہت سارے انسان بھی سفر میں جو تھے وہ ساتھ چھوڑ کر اگلے جہان میں منتقل ہو گئے۔ تو اب ہم میں سے جو بندہ اس علم کو حاصل کرے گا اور اس علم کو ذہن میں رکھے گا، وہی ٹھیک ٹھیک فیس بک کو استعمال کر سکتا ہے، اسے ہی پتہ چلے گا کہ واٹس ایپ سے کیا لینا تھا، وگرنہ ہر ایک چیز کو لائک اور شیئر کرتے جائیں گے میں اور آپ، ہر ویڈیو جو سامنے آئے گی اس کو دیکھتے جائیں گے، ہر کام اور جو ہر کام کی یا غیر ضروری جو بھی باتوں کا ایک مکسچر ہمارے سامنے آتا جائے گا، ہم اس میں سے ڈھونڈ نہیں پائیں گے کہ حقیقت کیا ہے۔ تو جب تک ہم اس میں ایک چیز میں آخری عرض کروں گا کہ اس معاملے میں ہمیں ضرور یہ دعا کرتے رہنی چاہیے کہ یا اللہ جو حق ہے، جو ٹھیک چیزیں ہیں، جو ٹھیک باتیں ہیں، اور جو ٹھیک ٹھیک خیر والے انسان اور چیزیں ہیں وہ ہم تک پہنچا، اور جو شر والی چیزیں ہیں، شر کی ہیں، وہ چاہے ہمارے اندر کی ہیں یا باہر کی ہیں، ان سب سے ہی ہمیں محفوظ فرما۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔